बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं पहले भी अपने एक दो व्लॉग्स में ये बात कर चुका हूँ और ये सवाल कर चुका हूँ कि हुकूमतें तो पहले भी सियासी जमातों की आती और जाती रही हैं और इसी तरीके से मुख्तसर मुद्दत में निकाले गए साजिशें करके या अपने मफादात के तहत एहतजाज तो हुए, लेकिन किसी का दिमाग इस हद तक और इस हद तक जिसका तज़किरा मैं आज करने लगा हूँ कि ख़ान साहब का हुआ है ख़राब और किसी का नहीं हुआ, कि आप मुल्क में खाना जंगी के लिए अमली इक़दाम शुरू कर दें और आप मुल्क के नौजवानों को मुल्क के ख़िलाफ़ इस हद तक भड़काएँ कि वो ये एक्सेप्ट करने पर तैयार हो जाएँ कि उनके मुल्क पर एटमी हमला कर दिया जाए, और आप दावत दें दुश्मन ममालिक को कि पाकिस्तान पर एटम बम गिरा दिया जाए। उसके बावजूद हुकूमत और इस मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के ज़िम्मेदार अदारे खामोश बैठे रहें, तो ये फिर एक अजीब बात है। और इतनी अजीब बात है कि इस पर अज़हर सैयद जो हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, जो बहुत काटदार कॉलम लिखते हैं, अपने राइट अप में पूछा गया उनका ये सवाल बजा मालूम होता है। क्या राइट अप है मैं आज आपको पढ़ कर सुनाता हूँ, और मैं वो तभी पढ़ कर सुनाता हूँ जब उसमें कोई मालूमियत होती है, कोई सबक या कोई मुतालबा ऐसा होता है जो जिस पर अमल दरामद होना चाहिए। नाज़रीन, अज़हर सैयद अपने राइट अप में लिखते हैं, टाइटल है उसका हारी हुई जंग अज़हर सैयद से। पालतू एंकर्स, अच्छा इसमें जो अल्फाज हैं ज़रूरी नहीं है और जो कुछ जुमले भी कि उनसे मैं मुत्तफ़िक हूँ, ये ज़ाहिर है उनका अपना राइट अप है और मैंने इसीलिए उनके नाम से ये आपको पढ़ कर सुना रहा हूँ। इसमें अगर कोई आपको अल्फाज बुरे लगें तो उसमें मेरी ज़ात तक ये तक मेरी तरफ से माज़रत, लेकिन किसी और के राइट अप में क्योंकि मैं ख़ुद से अपनी तब्दीली नहीं कर सकता या अल्फाज शामिल नहीं कर सकता, लिहाजा मैं वही पढ़ूँगा। तो नाज़रीन लिखते हैं कि पालतू एंकर्स 5th जनरेशन वार के नाम पर भर्ती करदा यूट्यूबर्स और मुल्की मईशत को नादहिंदे करने वाला नौसरबाज हर रोज़ फ़ौजी क़यादत पर हमले कर रहा है। कभी फ़ौज के सरबराह को मीर जाफ़र कहता है और कभी अमरीकी साजिश का चूरन बेचना शुरू कर देता है। मुल्क को मुआशी तौर पर बर्बाद करके अपने असासों में 200% इजाफ़ा करने वाले साबिक वज़रा भी इस कदर दुलेर हो चुके हैं, गोया चूहा शराब में गिरकर दुम के बल खड़ा हो। करंट अकाउंट खसारा और अदायगियों का दबाव इस कदर ज़्यादा है कि हर रोज़ डॉलर की कीमत बढ़ रही है। हुकूमत बज़ाहिर बेअमली का शिकार है। हुकूमत बज़ाहिर बेअमली का शिकार है। बेअमली इस हवाले से बेअमली का शिकार है कि वो मईशत को संभालने की कोशिश कर रही है, लेकिन उससे मईशत संभल नहीं पा रही, क्योंकि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं है। और जिन आलमी अदारों ने या ममालिक ने आपकी हेल्प करनी है, वो यही कह रहे हैं कि आपके मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम है, तो हम कैसे रिस्क ले सकते हैं। पहले मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाएँ, फिर आगे बात चलेगी। अज़हर सैयद लिखते हैं कि हुकूमत बज़ाहिर बेअमली का शिकार है। एक तरफ डूबती हुई मईशत को संभालने की तगोदो है, तो दूसरी तरफ साबिक हुकूमत के नौसरबाजों के इल्ज़ामात पर वज़ाहतें देती नज़र आ रही है। बज़ाहिर किसी को समझ नहीं आ रहा। मेरा ख्याल है मैं पिछला जुमला रिपीट कर दूं, कुछ कंफ्यूज हो गया। हुकूमत बज़ाहिर बेअमली का शिकार है, एक तरफ डूबती हुई मईशत को संभालने की तगोदो है, तो दूसरी तरफ साबिक हुकूमत के नौसरबाजों के इल्ज़ामात पर वज़ाहतें देने में मसरूफ़ है या वज़ाहतें देती नज़र आ रही है। बज़ाहिर किसी को समझ नहीं आ रहा कि पर्दे के पीछे कौन माशूक छुपे बैठे हैं। मियाँ माशूक से मुराद ये हैं, वो हैं जो इमरान ख़ान को सपोर्ट कर रहे हैं और उसको गिरफ़्तारी से बचा रहे हैं, और उसकी इस हद तक आगे बढ़ जाने के बावजूद भी किसी को ज़रूरत नहीं हो रही कि उसे हाथ लगा सके। जिनकी एमा पर नौसरबाजों को, यूट्यूबर्स को, एंकर्स को गिरफ़्तारी का डर है, ना जवाबदेही का ख़दशा। पर्दे के पीछे जो भी माशूक छुपे बैठे हैं वो कुछ कर नहीं सकते। मार्शल्लाह लगाया नहीं जा सकता कि मुल्क नादहिंदा हो चुका है। फ़ौज
میں بغاوت ممکن نہیں اور نہ ہی کوئی ڈسپلن توڑنے کی جرت اور ہمت کر سکتا ہے۔ حکومت تبدیل نہیں کی جا سکتی کہ نوسر باز کا تجربہ ناکام ہو چکا ہے۔ تو اب جو شور واویلا ہو رہا ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ سوال ہے حضرت سید کا کہ جو خان کو کھلی چھٹی دی گئی ہے اور وہ ایک اس نے ہنگامہ مچائی ہوئی ہے ملک میں، اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کو کیوں روکا نہیں جا رہا؟ حضرت سید کہتا ہے کہ حضرت سید کی رائے میں اس شور کا مقصد صرف اور صرف جواب دہی سے بچنے کی چالاکی اور مکاری ہے اور کچھ نہیں۔ اس شور شرابے کا مقصد غیر جانبداری کا فیصلہ کرنے والوں کو دباؤ میں لا کر جانبداری پر مجبور کرنا ہے، یعنی نیوٹرلز کو دوبارہ اس بات پر آمادہ کرنا ہے کہ وہ ماضی کی طرح اس کا ساتھ دیں، اس کو ممبرز لا کر دیں اور اس کے لیے پارٹیاں سسٹم بٹھا کر اس کو دوبارہ اکثریت دیں۔ نہ صرف اکثریت دیں بلکہ اس دفعہ تو بھائی صاحب انوکھا لاڈلا 2/3 اکثریت مانگ رہا ہے کھیلنے کے لیے تاکہ کھل کے گل کھلا سکے۔ وہ حکومت کو الیکشن پر مجبور کریں، اس بات پر ایک بات جس پر دل نہیں مانتا، ملک کو نادہندہ ڈکلیئر کروانا بھی ہو سکتا ہے، جس کا حتمی نتیجہ ایٹمی اثاثوں سے محرومی کی شکل میں نکلے گا۔ اس وقت معیشت جس دباؤ کا شکار ہے، یقین نہیں آتا کہ کوئی معشوق پردے کے پیچھے بیٹھ کر سازش کر رہے ہیں۔ یقین نہ بھی کریں، صاف نظر آ رہا ہے کہ اس شور شرابے سے ریاست میں بے یقینی کی فضا بڑھتی جائے گی۔ الیکشن دور دور تک نظر نہیں آ رہے۔ معاشی عدم استحکام جو شکل اختیار کر رہا ہے، ہمیں نوسر باز بھی کہیں نظر نہیں آتا کہ کوئی معشوق اسے دوبارہ حکومت دلائے گا۔ نوسر باز نے آج جو تقریر کی وہ پھر ایک یو ٹرن ہے، یعنی چابی والے کھلونے میں کسی نے دوبارہ ہوا بھری ہے۔ پچھلے جلسے میں میر جعفر کی گردان کے اگلے روز اپنے کہے سے یہ کہہ کر مکر گیا تھا کہ میر جعفر نواز شریف کو کہا تھا، لیکن آج پھر وہی اول فول بک رہا تھا اور فوج کی اعلیٰ قیادت کو للکار رہا تھا۔ ہمیں نہیں لگتا کہ یہ سلسلہ اب مزید چلے گا۔ ایک طرف شور شرابہ ہو، دوسری طرف معاشی استحکام بھی حاصل ہو جائے، یہ کہیں بھی ممکن نہیں۔ یعنی آپ ملک میں سیاسی عدم استحکام، ہنگامہ آرائی، شور شرابے کے ساتھ معاشی استحکام حاصل کر لیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ پردے کے پیچھے چھپے معشوق کے باوجود کوئی بندوبست کرنا پڑے گا کہ اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ یا آپشن موجود ہی نہیں ہے۔ اس ملک میں بھٹو ایسے لیڈر کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا۔ اس ملک میں محترمہ بے نظیر بھٹو جیسی رہنما شہید کر دی گئیں، لیکن ملک چلتا رہا۔ ہمیں خدشہ ہے کہ ملک کے بہترین مفاد میں ایک سازشی کردار سے نجات حاصل ہونے والی ہے۔ اب یہ نجات کیسے حاصل ہوگی ہمیں نہیں پتہ، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں ریاست چل نہیں سکتی اور ریاست چلانے اور بچانے کے لیے تمام ناگزیر اقدامات کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، مجھے نہیں معلوم کہ اظہر سید کو یہ کیسے پتہ ہے یا خدشہ ہے کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے کہ عمران خان سے اب اس ملک کو نجات دلائی جائے گی، لیکن ان کی تقریروں کا اب یہ لیول اور ان کا ببانگ دخل یہ کہنا کہ ان کو اس ٹولے کو حکومت دینے سے بہتر یہ تھی کہ ملک پہ ایٹم بم گرا دیا جاتا۔ اس سے زیادہ خطرناک بات اور کوئی نہیں ہے کہ آپ اپنے ذاتی مفاد اور اپنے اقتدار کے لیے یہ خواہش کریں کہ اس ملک کو ایٹم بم مار کر تباہ کر دیا جائے۔ عمران خان صاحب، یہ ملک آپ کو اقتدار دینے کے لیے اور آپ کے کشکول میں لوگوں کی عورتوں کے زیور ڈالنے کے لیے اور اوورسیز پاکستانیوں کی ڈالرز کی خراج ڈالنے کے لیے نہیں بنایا گیا تھا۔ اس ملک نے آپ کو جو عزت دی، جو نام دیا، جو وقار دیا، وہ شاید ہی پاکستان میں کسی اور کو ملا ہو۔ ٹھیک ہے آپ کرکٹ کھیلتے تھے، لیکن جو میچ وہ جیتا گیا وہ صرف آپ کی اکیلے کی محنت نہیں تھی، وہ پورے کا پورا ٹیم ورک تھا اور ایک آخری بال پر حاصل کی گئی فتح کا نتیجہ تھا۔ اور یہ وہ فائنل میچ تھا جس میں آپ پیچھے سے میچ ہارتے ہوئے پوائنٹس کی بنیاد پر پہنچے تھے، کارکردگی کی بنیاد پر نہیں۔ اور رمضان کے مہینے میں پوری قوم کی دعائیں اور پوری ٹیم کے محنت، جان فشانی اور لگن سے یہ میچ جیتا گیا تھا۔ اور آپ کو اس کا کریڈٹ صرف اس لیے ملا کہ آپ کیپٹن تھے اور وہ
शीशे का गिलास या जग या जिसको आप चैम्पियन ट्रॉफ़ी कहते हैं आपके हाथ में ही, और उस ट्रॉफ़ी को आपने कशकोल में तब्दील किया, फिर उससे आपने उसे अस्पताल बनाया, फिर उससे आपने अपनी एम्पायर्स खड़ी की, चंदे मांगे, खरातें मांगी, लोगों के घरों में गए, जलजला ज़दगान और सैलाब ज़दगान के नाम पर खरातें जमा करके आपने अपनी जायदादें और असासे बनाए, शौकत खानम के नाम पर चंदे लेके आपने पार्टी खड़ी की, और जो हमारे मुफाद परस्त टोला है पिंडी का, उसके हाथों में खेल कर आप इक़्तिदार तक पहुँचे और आपने मुल्क तबाह करके रख दिया मुआशी तौर पर, और आप चाहते हैं कि इस पर एटम बम गिरा दिए थे। अब लाजिम हो चुका है कि आपकी ज़ुबान पकड़ कर काट दी जाए। नाज़रीन, देखते हैं क्या इस मुल्क की ज़िम्मेदार अदारे और हुकूमत इस सिलसिले में कोई किरदार अदा करते हैं या नहीं। जो भी अपडेट होगी उससे अपने नाज़रीन को ज़रूर आगाह करेंगे। देखते रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।